According to Islam, both Jesus and Muhammad were prophets. But Prophet Isa, besides his miracles, had an unnatural birth and never died. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत ईसा के दरमियान मवाजना कोई नई बात नहीं है। अल्लाह ताला के दोनों बरगज़ीदा बंदों का मवाजना ईसाई करते हैं। वो दलाइल ढूंढने की कोशिश करते रहते हैं कि किसी तरह से मुसलमानों को इस चीज पर कायल कर लें कि जीसस को मुसलमान खुदा मान लें, मगर जब तक डॉक्टर जाकिर नाइक जैसे उलमा हमारे दरमियान मौजूद हैं, हर अरबा उल्टा पड़ता है और बजाय मुसलमानों को कायल करने के ईसाई खुद जीसस के पैगंबर होने पर ईमान ले आते हैं। ऐसा ही एक सवाल एक ईसाई नौजवान ने भी किया। उसने डॉक्टर जाकिर नाइक से कहा, इस्लाम के नजदीक हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जीसस पैगंबर थे, मगर इस्लाम में लिखा है कि हजरत ईसा बगैर बाप के पैदा हुए, जो बिल्कुल अक्ल से परे बात लगती है, और वो कभी मरे भी नहीं, और इनके जिम्मे दज्जाल से निमटने का काम भी लगाया गया। क्या आप नहीं समझते कि इनके ऊपर ये सारी नवाजिशात और सारे वाकयात इन पर अल्लाह ताला की तरफ से पैगंबरों से ज्यादा है? क्या इस सब के बाद वो सिर्फ एक पैगंबर कहलाए जा सकते हैं? My name is Ryan Moses, a Christian by faith, and I am a student of engineering. My question, sir, is, according to Islam, both Jesus and Muhammad were prophets. But Prophet Isa, besides his miracles, had an unnatural birth and never died, according to Islam. Besides, he has a prominent role to play in the day of judgment against Dajjal. Don't you think this special preference given to him by Allah makes him more than just a prophet? डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि आपके सवाल के जवाब देने से पहले मैं एक चीज वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि इस्लाम वाहिद मजहब है जिसमें जीसस पर ईमान लाना जरूरी है, वरना ईमान मुकम्मल नहीं होता और ना कोई मुसलमान कहला सकता है। हम यकीन करते हैं कि वो अल्लाह ताला के बरगजीदा बंदों में से एक थे, वो मसीहा थे, वो बाप के बगैर पैदा हुए, उन्होंने खुदा के हुक्म से मोजज़ात दिखाए। यहाँ तक के मुसलमान और ईसाई एक ही चीज पर ईमान लाते हैं और हजरत ईसा से मुतालिक ये सारी बातें मानते हैं, मगर ईमान में फर्क वहाँ जाकर आता है जब ईसाई एक कदम आगे निकलकर जीसस को खुदा मानते हैं। पहले मैं आपके इस सवाल का जवाब देता हूँ कि अगर जीसस बगैर बाप के पैदा हुए इसलिए वो खुदा हैं, तो इसका जवाब अल्लाह ताला ने कुरान पाक में दिया है और कहा है कि बेशक ईसा की मिसाल अल्लाह के नजदीक आदम की सी है, इसे मिट्टी से बनाया, फिर इसे कहा कि हो जा, फिर हो गया। और अगर आपकी दलील के मुताबिक बगैर बाप के पैदा होने पर जीसस खुदा हो सकते हैं, कुरान और बाइबल दोनों में लिखा है कि हजरत आदम बगैर बाप और बगैर माँ के पैदा हुए। इस तरह तो आपको हजरत आदम को जीसस से बड़ा खुदा मानना चाहिए। कुरान और बाइबल में कहीं नहीं लिखा कि अगर कोई बगैर माँ बाप के पैदा हो तो वो खुदा बन जाता है। अल्लाह ताला ने इंसानों को अपनी ताकत दिखाई जब उसने बगैर माँ बाप के हजरत आदम को पैदा किया और बगैर बाप के हजरत ईसा को। Allah says in the Quran in Surah Al-Imran chapter number 3 verse number 59, Allah says inna masal Isa in the like masal Adam khalaqahu min turab summa qala lahu kun fayakun. The similitude of Jesus, peace be upon him, in front of Allah subhanahu wa ta'ala is the same as Adam, peace be upon him. He was made from dust and Allah said be, and he was. If you say that Jesus is God because he had no father, in that context, according to the Quran and according to your Bible, Adam, peace be upon him, had no mother and father. That makes him a greater God. डॉक्टर जाकिर नाइक ने उस शख्स को बताया कि हम मुसलमान यकीन करते हैं कि जीसस मरे नहीं, और बाइबल में भी यही लिखा है। अल्लाह ताला ने सूरह निसा में फरमाया, और उनके ये कहने पर कि हमने मरियम के बेटे मसीह ईसा को कत्ल किया जो अल्लाह का रसूल था, हालांकि उन्होंने ना उसे कत्ल किया और ना सूली पर चढ़ाया, लेकिन उनको इश्तबाह हो गया। और जिन लोगों ने इसके बारे में इख्तलाफ किया वो भी दरअसल शक में मुब्तला है। उनके पास भी इस मामले में कोई यकीन नहीं है, महज गुमान ही की पैरवी है। उन्होंने यकीनन मसीह को कत्ल नहीं किया, बल्कि अल्लाह ने उसे अपनी तरफ उठा लिया, और अल्लाह जबरदस्त हिकमत वाला है। डॉक्टर साहब ने कहा कि जीसस वो वाहिद पैगंबर थे जिनकी कौम ने उनको खुदा मान लिया। उनके अलावा कोई ऐसा पैगंबर नहीं जिसको उसकी कौम ने खुदा कहा। इसलिए अल्लाह ताला ने जीसस को जिंदा उठा लिया ताकि वो दोबारा दुनिया में आमद पर ये चीजें बता दे कि उन्होंने कभी खुदा होने का दावा नहीं किया। सूरह माइदा में अल्लाह ताला फरमाता है, और जब अल्लाह फरमाएगा, ऐ मरियम के बेटे ईसा, क्या तूने लोगों से कहा था कि अल्लाह के सिवा मुझे और मेरी माँ को भी खुदा बना लो? वो अर्ज करेगा, तू पाक है, मुझे लायक नहीं कि ऐसी बात कहूँ जिसका मुझे हक नहीं।
اگر میں نے یہ کہا ہوگا تو تجھے ضرور معلوم ہوگا، جو میرے دل میں ہے تو جانتا ہے، اور جو تیرے دل میں ہے وہ میں نہیں جانتا، بے شک تو ہی چھپی ہوئی باتوں کا جاننے والا ہے۔ جب عیسائی ان کو دیکھ کر کہیں گے کہ کیا یہ آپ کا معجزہ نہیں، تو کہیں گے اے برے لوگو، یہاں سے چلے جاؤ، میں تمہیں نہیں جانتا۔ اور جب جیزس دوبارہ آئیں گے تو وہ پیغمبر کی حیثیت سے نہیں آئیں گے، بلکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی کے طور پر آئیں گے، وہ نئی تعلیمات دینے نہیں آئیں گے۔ تو مسلمانوں اور عیسائیوں کے درمیان یہی سب سے بڑا فرق ہے کہ مسلمان ان کو پیغمبر اور مسیح اس کو خدا مانتے ہیں۔ تو ذاکر نائک نے مجمع میں موجود تمام مسلمانوں کو چیلنج دیتے ہوئے کہا کہ اگر کوئی مجھے بائبل سے ایسی کوئی ایک بھی آیت بتا دے جس میں جیزس نے خود کہا ہو کہ میں خدا ہوں اور میری عبادت کرو، میں اسی وقت عیسائیت قبول کر لوں گا۔ مگر مجمع سے کوئی نہ اٹھا۔ تالیوں کی آوازیں البتہ خوب آئیں۔ ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ گوسپل آف جان میں لکھا ہے کہ تم نے سنا ہے کہ میں نے تم سے کس طرح کہا تھا کہ میں چلا جاتا ہوں اور پھر تمہارے پاس آتا ہوں۔ اگر تم مجھ سے محبت کرتے تو خوش ہوتے، کیونکہ میں نے کہا تھا کہ میں باپ کے پاس جاتا ہوں، کیونکہ میرا باپ مجھ سے بڑا ہے۔ آپ یقین کر سکتے ہیں۔ If any Christian can point out a single verse in the Bible, a single unequivocal statement where Jesus Christ, peace be upon him, himself says, a single unambiguous statement where Jesus Christ, peace be upon him, himself says that I am God, or where he says worship me, I am ready to accept Christianity just now. ڈاکٹر ذاکر نائک نے سوال کرنے والے اور مجمع میں موجود ہر عیسائی کو مخاطب کرتے ہوئے بتایا کہ بنی اسرائیل کے ساتھیوں یہ سنو، عیسیٰ ناصری ایک ایسا آدمی تھا جسے خدا نے معجزوں، عجائبات اور نشانوں کے ذریعے تمہارے لیے تسلیم کیا تھا، جیسے کہ تم خود جانتے ہو۔ جب جیزس خود کہہ رہے ہیں کہ وہ انسان ہے تو عیسائی کیسے مان سکتے ہیں کہ وہ خدا ہے؟ یہاں ڈاکٹر صاحب نے سوال کرنے والے سے پوچھا، اب آپ مانتے ہیں کہ جیزس انسان ہے؟ اس نے جواب دیا کہ ہاں، میں مانتا ہوں کہ وہ انسان تھے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ خدا نہیں مگر پیغمبر سے کچھ زیادہ ہی ہیں۔ ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ وہ پیغمبر ہیں، مگر اس شخص کی تسلی نہ ہوئی اور کہنے لگا یہ بھی تو دیکھیں کہ ان کی غیر فطری پیدائش اور غیر فطری دنیا سے رخصت مگر مرے نہیں، پھر دوبارہ آئیں گے۔ کیا یہ چیزیں ایک پیغمبر کر سکتا ہے؟ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ بھائی لگتا ہے کہ آپ نے میرا جواب ٹھیک سے سنا نہیں۔ میں نے بتایا کہ جیزس کو اس لیے اٹھایا گیا کہ ان کے ماننے والے ان کو خدا سمجھ بیٹھے ہیں، ان کو حقیقت دکھانے کے لیے جیزس کو اٹھایا گیا اور دوبارہ بھیجا جائے گا۔ ناظرین، یہ مکالمہ بہت دلچسپ تھا، آپ بھی سنیے۔ He is more than a prophet, but not God. But what is his position? He is a prophet of God, he is a messenger. But he doesn't qualify to be a prophet because he has done like unnatural birth, unnatural death, and again day of judgment coming. Brother, did you hear my answer? If you claim that he is somewhere more than a prophet because he was unnatural born, he was born without a father, then Adam, peace be upon him, becomes a bigger than Jesus, peace be upon him. But Adam had a death, natural death. But Adam, there was no misconception amongst the followers of Adam, peace be upon him, that he claimed divinity. There's a misconception amongst the followers of Christians that they claim that he was God. That's the reason Allah kept him alive. ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس شخص سے آخری بات کرتے ہوئے کہا کہ اگر بائبل کو جا کر پڑھیں، اگر آپ سچے عیسائی ہیں تو آپ کو بائبل میں لکھی ہر بات ماننی چاہیے، اور بائبل کے مطابق یہ آخری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی ایمان لانا چاہیے، شراب سے پرہیز کرنا چاہیے اور سور کا گوشت نہیں کھانا چاہیے، کیونکہ اگر آپ یہ سب کرتے ہیں تو آپ جیزس کی تعلیمات کو نہیں مان رہے۔ جیزس نے کہا کہ میں خدا ہوں یا خدا کا بیٹا ہوں یا میری عبادت کرو۔ آپ گھر جا کر اپنی ریسرچ کریں، علم میں اضافہ کریں، بائبل میں وہ باتیں سرخ الفاظ میں لکھی ہیں جو جیزس نے خود کہیں، آپ جا کر ان کو پڑھیں۔ بائبل کے ساتھ قرآن پاک کا ترجمہ بھی آپ پڑھ لیں، اگر آپ کے پاس نہیں تو یہاں اجتماع میں سے ہی منتظمین سے لے لیں، آپ کی زبان میں ہی ترجمہ آپ کو مل جائے گا۔ دونوں کتابوں کی تعلیم حاصل کریں اور سچائی کو ڈھونڈیں۔ ناظرین، آج کی ویڈیو کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔